महंगापन एक काफ़ी आम बीमारी है और इसके नज़र के अलावा एक कॉस्मेटिक इफ़ेक्ट भी है। तो नौजवानों में भी महंगापन होता है और आम तौर से समझा जाता है इसका इलाज अब नहीं हो सकता। तो मैं आपको बताऊं कि महंगेपन का किसी भी उम्र में, ख़ास तौर से नौजवान अगर कराना चाहें तो इसका बिल्कुल कामयाब इलाज मौजूद है। मैं डॉक्टर मज़हर क़य्यूम, मज़हर आई हॉस्पिटल रावलपिंडी से आपसे मुखातिब हूँ। महंगापन आम तौर से आप देखते हैं कि बच्चों में देखा जाता है। बाज़ को पैदाइशी तौर पे होता है, बाज़ को 2-3 साल की उम्र में शुरू होता है और उनको मशवरा यही दिया जाता है कि 4-5 साल की उम्र तक उनका इलाज करवा लें। अगर ऐनक की ज़रूरत है, यानी ऐनक से ही सीधा होता है तो कर लें, और अगर ऐनक से नहीं होता है तो ऑपरेशन भी बच्चे के स्कूल जाने से पहले आमतौर से कर लिया जाता है, ताकि बच्चे को स्कूल में ज़हनी तौर पे लोग परेशान ना करें। लेकिन ऐसे भी लोग हैं जिनका इस उम्र में किसी भी वजह से, सुस्ती से या किसी वजह से ऑपरेशन नहीं किया जाता, या ऐसे लोग भी हैं जिनको मशवरा बुज़ुर्गों ने दिया होता है या पुराने डॉक्टरों ने दिया होता है कि जी 12 साल पे ये ठीक हो जाएगा, 12 साल तक इसको देखो और नहीं हुआ तो फिर इलाज कराना। ऐसे हम मरीज़ देखते हैं जिनको ये मुझे नहीं मालूम ये 12 साल का हिस्सा कहाँ से आया है, लेकिन ये काफ़ी कॉमन है कि 12 साल पे जाके ये आँख वाँख सीधी हो जाएगी, लेकिन सीधी होती नहीं है। जो बचपन से टेढ़ी है वो जब तक उसका इलाज मुनासिब न किया जाए वो टेढ़ी रहती है। और ऐसे नौजवान जब थोड़ा मतलब होशमंद हो जाता है, बच्चा 15-16 साल का, 18 साल का हो गया, तो उसे अपने दोस्तों में उठने बैठने में एक तरह से ज़हनी कोफ्त महसूस होती है। वो एक तरह से ज़हनी तनाव का शिकार होता है कि मैं ये क्या हो गया। ख़ास लड़कियों में ख़ास तौर से उन्हें रिश्ते नाते में भी मुश्किलात पेश आ जाती हैं। तो ये एक ऐसी बीमारी है, यानी एक ऐसा सोशल प्रॉब्लम भी है कि आँख देखने में, चेहरे में एक सीधी नज़र आ रही है, एक टेढ़ी नज़र आ रही है। और आम तौर से ये काफ़ी मशहूर रहा है कि जी इसका अब बड़ा हो गया तो अब इसका बचपन में इलाज नहीं हो सका, अब ये ऐसा ही रहेगा। ये बात दुरुस्त नहीं है। महंगेपन का ऐनक से तो इलाज बड़ी उम्र में नहीं मुमकिन होता, लेकिन ऑपरेशन से यकीनन मुमकिन है। वो बच्चा 15 साल का हो, चाहे 18 का हो, चाहे नौजवान 30-35-40 साल का भी हो, तो ऑपरेशन से उस आँख को सीधा किया जा सकता है। ये बात दुरुस्त है कि जो आँख इतना अरसा टेढ़ी रही हो, उसकी नज़र कमज़ोर हो चुकी होती है, और वो कमज़ोर ऐसी हुई होती है कि वो ऐनक से भी साफ नहीं देख पाते, चाहे व्यंग्यपन के अलावा उन्हें कोई और बीमारी ना भी हो। किसी को सुस्त आँख या लेज़ी आई आमतौर से कहते हैं, अंग्रेज़ी में एम्ब्लायोपिया कहलाता है, और इसको नज़र को दुरुस्त करने का कोई मुनासिब इलाज मौजूद नहीं है जब बच्चा बड़ा हो जाए। क्योंकि बच्चों में नज़र भी बेहतर करने के इलाज हैं, लेकिन बड़े होने के बाद इसको सीधा ऑपरेशन के ज़रिए कर लिया जाता है। नज़र उसमें जैसी होती है वैसी ही रहती है। बाज़ लोगों को शायद कुछ डॉक्टर भी ये बताते हैं कि अगर इस उम्र में आपके ऑपरेशन किया तो तुम्हें 2-2 नज़र आने लग जाएंगे, या तुम्हारी आँख दोबारा टेढ़ी हो जाएगी। हम जब किसी ऐसे मरीज़ को मशवरा देते हैं तो वो मरीज़ या उसके माँ-बाप, उन्होंने कहीं से सुन रखा होता है कि ये दोबारा टेढ़ी, जी डॉक्टर साहब ये क्या गारंटी है कि फिर टेढ़ी नहीं होगी, आप गारंटी दे सकते हैं? तो देखो भाई, गारंटी तो किसी भी इलाज की नहीं होती। गारंटी तो मैं कहा करता हूँ सड़क पार करने की भी नहीं है कि हादसा नहीं होगा। तो हादसात तो हो सकते हैं, लेकिन ये जो बात है कि ऑपरेशन के बाद 2-2 नज़र आने लग जाएंगे, ये कुछ मरीज़ों में ऐसा होता है, लेकिन चंद दिनों के लिए या ज़्यादा से ज़्यादा 2-3 हफ्तों के लिए। उसके बाद दिमाग दोनों आँखों के इमेज जो आ रहे हैं उनको फ्यूज़ करना या उनको एक बनाना उसको सीख लेता है, और फिर ये 2 नज़र आने बंद हो जाते हैं। चंद दिन के लिए नज़र आ सकता है, लेकिन इस चीज़ की वजह से ऑपरेशन ना कराया जाए कि 2-2 नज़र आएँगे तो मैं ऑपरेशन ना कराऊँ, ये ना किया जाए इस खौफ से, क्योंकि इसने ठीक हो जाना होता है। हर जिस किसी को भी 2 नज़र आएँ लहंगेपन के ऑपरेशन के बाद, उसने ठीक हो जाना होता है, तो इसलिए उससे ना घबराएं। दूसरा ये कि दोबारा तो नहीं हो जाएगा,
تو دوبارہ بھی کچھ لوگوں کے ہونے کا امکان ضرور ہوتا ہے، لیکن وہ بھی یہ نہیں ہے کہ فوراً ہو جائے گا یا 2 ہفتے بعد ہو جائے گا یا مہینے کے بعد ہو جائے گا، سالوں کا ٹائم لگتا ہے اگر دوبارہ بھی ٹیڑھا ہوتا ہے تو۔ یہ ایک بات ہے کہ جس آنکھ میں نظر نہیں ہوتی اس کے مطلب ٹیڑھے ہونے کا امکان ہوتا ہے، عام طور سے باہر کی طرف چلی جاتی ہے۔ تو یہ بات درست ہے کہ دوبارہ ہونے کا امکان ہوتا ہے، لیکن یہ نہیں کہ ہر ایک کا ہو جائے گا، اور دوسرا یہ کہ کئی سالوں میں جا کے ہوگا۔ اس لیے اس بات سے بھی نہ گھبرائیں اور اس وجہ سے آپریشن نہ کرائیں۔ وہ آپ کو ایک شخص ہے 30 سال کا ہے، وہ کرا لیتا ہے اگر، اور وہ 40 45 سال تک بھی ذرا بھی ٹیڑھی نہیں محسوس ہوتی، تو وہ کاسمیٹیکلی اس کا جو افیکٹ ہے اس کا فائدہ اسے ضرور اٹھانا چاہیے۔ اس میں انٹرویو دینا ہے، کہیں نوکری کے لیے جانا ہے، تو گہنگے آنکھ کے ساتھ جائے گا تو اس کا اچھا اثر نہیں پڑتا۔ لیکن اگر آنکھ سیدھی ہے، چاہے اس میں نظر نہیں بھی آ رہا اچھا، لیکن فیس کے اوپر، شکل کے اوپر نارمل نظر آ رہی ہے، تو اس میں اس کو کسی قسم کی دقت نہیں ہوگی، وہ نارمل طریقے سے اپنا کیریئر بھی بنا سکے گا اپنا۔ اس کو شادی بیاہ میں بھی، خاص طور سے لڑکوں کو بھی اگر مہنگا پہنے تو میں سمجھتا ہوں کہ کچھ رشتے ریجیکٹ ہو سکتے ہیں کہ جی آنکھ ٹیڑھی ہے اس کے ساتھ، جب سیدھی آنکھ والا بھی مل سکتا ہے کیوں کیا جائے۔ تو یہ رشتے ناطے کے لیے بھی میں سمجھتا ہوں کہ بہت ضروری ہے کہ 18 20 سال کے قریب آ کر کے یا اس سے پہلے جس وقت بھی کرانا چاہیں یہ آپریشن کیا جا سکتا ہے۔ ایک اور بات جو میں آپ کو بتانا چاہوں گا وہ یہ کہ بچپن میں جو بہنگے پن کا آپریشن کیا جاتا ہے اس کے لیے لازمی ہوتا ہے کہ اس کو بے ہوش کر کے کیا جائے، لیکن بڑے ہونے کے بعد بے ہوشی کی ضرورت نہیں رہتی، بغیر بے ہوشی کے ہی آپریشن کیا جاتا ہے، اور اس کا آپریشن کرانے کے فوراً بعد آپ گھر جا سکتے ہیں، چل پھر سکتے ہیں، بلکہ جو عام موتیے کے آپریشن میں جو احتیاطیں ہوتی ہیں کہ وزن نہ اٹھائیں یا کچھ نہ کریں، وہ بھی اس میں بہت کم ہوتی ہیں۔ اس میں چونکہ ڈیلے کو ہم نے موتی کے آپریشن میں ڈیلے کے اندر آپریشن کیا ہوتا ہے، اسکوئنٹ کا آپریشن یا یہ جو بہنگے پن کا آپریشن ہے یہ ڈیلے کے باہر باہر ہوتا ہے۔ آنکھ کو گھمانے والے جو مسلز ہیں ان کا بیلنس خراب ہو گیا ہوتا ہے، تو ان کو ایک یا دو مسلز کو ایک جگہ سے اکھاڑ کر کے دوسری جگہ لگا دیا جاتا ہے، تو اس میں کوئی بہت زیادہ احتیاط کی بھی ضرورت نہیں ہوتی۔ آنکھ سرخ ضرور رہتی ہے چند دنوں کے لیے، بعض اوقات 2 3 ہفتوں کے لیے بھی رہ سکتی ہے، دوائی ڈالنی پڑتی ہے، لیکن اس دوران آپ اپنے تمام کام کاج نارمل طریقے سے کر سکتے ہیں، کھانا پینا، نہانا، نماز پڑھنا، کمپیوٹر یوز کرنا، جو بھی آپ کرتے ہیں اس میں کسی قسم کی کوئی پابندی نہیں ہوتی۔ یہ میں آپ کو ایک دفعہ پھر دہراؤں گا کہ اگر کسی وجہ سے کسی بچے کا آپریشن یا علاج بچپن میں نہیں ہو سکا تو وہ 14 15 سال یا 18 سال یا اس کے بعد بھی اس کو آپریشن سے بالکل ٹھیک کیا جا سکتا ہے، کروا لینا چاہیے، اس کے یقیناً بہت فائدے ہوتے ہیں۔ تو اس سے نہ گھبرائیں کہ جی دو نظر آئیں گے یا دوبارہ ہو جائے گا، ان چیزوں کے بارے میں صحیح مشورہ نہیں دیا جاتا یا صحیح باتیں مشہور نہیں ہیں۔ یہ بہت مشہور ہے کہ جی دوبارہ ہو جائے گا، تو لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ کراتے ہی پھر مہینے بعد یا 2 مہینے بعد ہو جائے گا، ایسا نہیں ہے۔ اور دو نظر آنے کا بھی جیسے میں نے پہلے کہا صرف چند دنوں کا مسئلہ ہوتا ہے، تو اس مشورے سے آپ ضرور فائدہ اٹھائیں۔ اور میں آپ سے بول رہا تھا اپنے ویڈیو چینل مظہر قیوم آئی اسپیشلسٹ سے آپ اس کو سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں سے بھی شیئر کریں اور لائک کریں تاکہ ہم مزید ویڈیو آپ کے لیے بناتے